Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, Assalamu alaikum. Today I am into the second lecture on the payroll expenditure. तो जैसे कि हमने एक्सपेंडिचर साइकिल के अंदर प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर देखा था कि स्टॉक को कैसे परचेज किया जाता है और उसका परचेजिंग सिस्टम कैसे काम करता है, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन सिस्टम के अंदर जो है उसका कैसे जो है हम उस पर उसको प्रोसेस करते हैं और उसके बाद फिर परचेजेस से रिलेटेड इंटरनल कंट्रोल्स को देखा था। तो आज हम जो है पेरोल से रिलेटेड इंटरनल कंट्रोल्स को डिस्कस करते हैं। याद रहे कि ये जो कंट्रोल्स हैं ये वही हैं जो कि हमने परचेजेस में देखे थे। तो इस हवाले से जो है बेसिक प्रिंसिपल्स वही हैं एंड वी ओनली हैव टू अप्लाई दोज प्रिंसिपल्स ऑन अनदर पॉइंट। फॉर एग्जांपल ट्रांजैक्शन ऑथराइजेशन, इससे आप अच्छे तरीके से वाकिफ़ हैं, इसकी केस स्टडीज़ को भी इसमें देख चुके हैं। और ट्रांजैक्शंस जो होनी चाहिए वो ऑथराइज होनी चाहिए बिफोर प्रोसीडिंग। द पर्सनल एक्शन फॉर्म्स हेल्प प्रिवेंट, इसमें जो है ट्रांजैक्शन ऑथराइजेशन के लिए इन्होंने जो फॉर्म्स जनरेट किए हुए हैं दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट, जो कि हम थोड़ी देर प्रीवियस लेक्चर में हम देख चुके हैं कि पर्सनल एक्शन फॉर्म जो है वो डेवलप किए जाते हैं। उससे क्या फ़ायदा होता है, उससे ये पता चल जाता है कि टर्मिनेटेड एम्प्लॉइज़ कौन है, कौन से एम्प्लॉइज़ जो है वो छोड़ के जा चुके हैं और उनकी जो है वो गलती से किसी भी तरह उनके चेक्स जो हैं वो क्रिएट ना हो जाएं। As you remember from the previous slides that personnel action forms का मकसद क्या होता है कि they are used to terminate an employee or add a new employee and change the rate of sub employee। तो इससे ये होगा कि वेज रेट्स अगर चेंज होते हैं तो उसको टेक इनटू अकाउंट किया जाए और ट्रांजैक्शन ऑथराइजेशन के अंदर ये एक तरह से ऑथराइजेशन का काम भी सर अंजाम कर देते हैं और ये फॉर्म्स इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है। So next control is segregation of duties. Very famous segregation of duties. You have studied it into a few case studies already. So segregation of duties के अंदर जो है क्या segregate होना चाहिए, time keeping and personnel function should be separated. तो इसमें ये होना चाहिए कि टाइम कीपिंग करने वाला जो है शख्स वो अलग होना चाहिए और पर्सनल फंक्शन यानी कि एचआर फंक्शन जो है वो अलग अलग होने चाहिए। रिकॉर्ड कीपिंग, टाइम कीपिंग जो है कि कब एक एम्प्लॉई एंटर होता है फैक्ट्री के अंदर और कितने बजे जो है वो चला जाता है, क्या उसकी ब्रेक्स हैं, अलाउड ब्रेक्स क्या हैं वगैरह, ये सारा कुछ उसके ऊपर मेंशन किया जाता है। नेक्स्ट कंट्रोल है सुपरविजन। सुपरविजन भी हम जो है प्रीवियसली मुख्तलिफ टॉपिक से तहत सुपरविजन का कॉन्सेप्ट पढ़ चुके हैं। नीड टू मॉनिटर एम्प्लॉइज टू इंश्योर दे आर नॉट क्लॉकिंग इन फॉर वन अनदर। जैसे कि इस बात का ख़तरा है कि अगर किसी ख़ास जगह पे एम्प्लॉइज़ पहुंचते हैं और वो अपनी जो है अटेंडेंस मार्क करते हैं, सिग्नेचर करते हैं, तो इस चीज़ का ख़तरा है कि कोई एक शख्स दूसरे की जगह आके जो है वो सिग्नेचर कर दे। तो इस चीज़ की सुपरविजन की ज़रूरत है कि इस तरह का कोई धोखाधड़ी नहीं होनी चाहिए। जो भी शख्स काम कर रहा है वो ओरिजिनली अगर आया है तो वहाँ पे मौजूद हो। तो ये चीज़ जो है सुपरवाइज़र के बगैर मुश्किल होती है। तो एक सुपरवाइज़र का की मौजूदगी जो है इसके लिए ज़रूरी है। तो ये सुपरविजन की अहमियत का इसमें से जो है आपने अंदाज़ा लगा। As you already remember that we have discussed a topic of audit trail with reference to the accounts receivable. Now we are taking it with the perspective of from the reference of payroll controls. So accounting records is also a very important internal control tool, and it is used for the payroll control as well. So audit trail documents include time cards, job tickets, ये दोनों हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, disbursement vouchers, लेबर डिस्ट्रीब्यूशन समरी, पेरोल रजिस्टर, सब्सिडी लेजर अकाउंट्स एंड जनरल लेजर अकाउंट्स। तो ये मुख्तलिफ वो चीज़ें हैं जो कि हम इसमें मेंटेन करेंगे। इसमें सब्सिडी लेजर्स के अंदर जो है आपके जहन में आ रहा होगा कि किस तरह से मेंटेन होगा। जनरल लेजर तो ठीक है, पता चल गया कि ये इसमें जो भी एंट्रीज होती हैं सब्सिडी लेजर्स में ऑब्वियसली जो मुख्तलिफ एम्प्लॉइज़ हैं उनके इंडिविजुअल जो है वो पेमेंट्स अकाउंट्स हैं उनको भी मेंटेन करना है। इसी तरीके से जो है वो उनको लिया जाएगा। तो ये डॉक्यूमेंट्स हो गई सारी जो कि वन बाय वन डिस्कस हो चुकी हैं और इनका जो है इनके ज़रिए ऑडिट ट्रेल का फंक्शन सर अंजाम दिया जाता है, स्टार्टिंग टिल एंड एंड फ्रॉम एंड टिल स्टार्टिंग। इस तरह से जो है वो पूरा प्रोसेस जो है रिपीट किया जाता है और उसके अंदर किसी एक
ایک ٹرانزیکشن کو لے لیا جائے گا، کسی خاص ویک کی پے رول کو لے لیا جائے گا اور اس کو اینڈ تک پہنچایا جائے گا کہ آیا یہ تمام مراحل سے یہ جو ہے ٹرانزیکشن گزری ہے یا نہیں گزری۔ دین از ایکسیس کنٹرول۔ ایکسیس اس میں بہت ساری چیزوں کی ہو سکتی ہے، اکاؤنٹنگ ریکارڈز کی ہو سکتی ہے، ٹائم کارڈز کی ہو سکتی ہے، چیکس کی ہو سکتی ہے، کہ اس کے اندر جو ہے تمام چیزوں کی ایکسیس جو ہے کس کے پاس ہونی چاہیے، تو یہ جو ہے بہت ضروری کنٹرول ہے۔ As already discussed in previous topics, independent verification or internal audit function is also very essential. If organization is of very large size, then internal audit department could be set up. Otherwise, a few persons could do this job as well. So, independent verification, verification of time cards, distribution of paychecks to authorized employees, and verification of accuracy of payroll register by accounts payable department. GL department reconciles the labor distribution summary and the payroll disbursement vouchers. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کو ویریفیکیشن کی جائے گی، اس میں سے کچھ سیمپل لے لیا جاتا ہے۔ آڈیٹنگ جو ہے وہ ایک سیمپل پہ ہی بیس کرتی ہے۔ آڈیٹنگ کا جو سسٹم ہے وہ ایک تمام تر اوبیسلی ٹرانزیکشنز کو نہیں ایک سے لے کے اینڈ تک نہیں دیکھا جا سکتا، تو اس میں سیمپل لے لیا جائے گا۔ سیمپلنگ میں جو ہے خاص سیمپل کی تمام تر جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ویریفیکیشن کی جائے گی۔ کسی ایک سسٹم کو لیا جا سکتا ہے کہ اس کی چند ایک ٹرانزیکشن کسی خاص ٹائم پیریڈ کے لی جا سکتی ہیں، یا جہاں پہ بھی جو ہے وہ ایز یو آر آلریڈی لرن دا کورس آف آڈیٹنگ، تو اس میں جو ہے ایریاز دیکھ لی جائیں گے کہ کیا رسکی ایریاز کون سے ہیں، رسک اسیسمنٹ کی جائے گی۔ تو اگر کسی ڈپارٹمنٹ میں کسی سیکشن میں جو ہے رسک زیادہ ہے تو وہاں پہ جو ہے اپنی ایکٹیویٹی کی ویریفیکیشن کی کنسنٹریشن کا لیول زیادہ ہوگا، اور اسی طریقے سے جہاں پہ کم ہے تو وہاں پہ ویریفیکیشن کے سیمپلز کو کم کیا جا سکتا ہے۔ اگر کچھ ایویڈنس ایسی حاصل ہوئی ہے کہ انٹرنل کنٹرول سسٹم بہت اچھے طریقے سے کام کر رہا ہے کسی خاص ڈپارٹمنٹ میں، تو اور اس کی ایویڈنس بھی موجود ہے، تو اس ایویڈنس کی بنیاد پہ آڈیٹرز جو ہیں یا ویریفیکیشن کرنے والے جو ہیں اس پہ تسلی کر سکتے ہیں اور دوسرے کسی ڈپارٹمنٹ میں زیادہ ورکنگ کر سکتے ہیں۔ ان دی اینڈ آئی ووڈ ڈسکس جنرل لیجر ڈپارٹمنٹ فنکشنز۔ تو جنرل لیجر ڈپارٹمنٹ کے پاس جب ڈیٹا پہنچ جاتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے، وہ مختلف انٹریز کرتا ہے، اور لیبر ڈسٹریبیوشن سمری جب اس کے پاس پہنچ جاتی ہے، یہ ہمارے پریویس لیکچر میں ڈسکس ہو چکا ہے۔ تو لیبر ڈسٹریبیوشن سمری کا مطلب کیا ہے کہ ایک جو بھی پے رول ہیں، ویجز ہیں، اس میں سے اگر ڈائریکٹ لیبر ہے اٹ وڈ بی ڈسٹریبیوٹیڈ ٹو، اٹ وڈ بی ٹرانسفرڈ ٹو ورک ان پروسیس اکاؤنٹ، جو کہ انوینٹری کا اکاؤنٹ ہے، تو اس میں یہ شفٹ کر دیا جاتا ہے۔ اور اگر انڈائریکٹ لیبر ہے تو وہ فیکٹری اوور ہیڈ کو چارج کر دی جاتی ہے، آلدو الٹیمیٹلی فیکٹری اوور ہیڈ نے بھی پروڈکشن کو ہی چارج ہونا ہے، لیکن اسٹل اس کو دونوں چیزوں کو آپس میں بائیفرکیٹ کرنے کے لیے، ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے اس کو ٹرانسفر کر دیا جائے گا۔ اسی طریقے سے ویجز پیبل کو کریڈٹ کر دیا جائے گا۔ دس از اے ٹرانسفر انٹری، لاجک کے اعتبار سے یہ ٹرانسفر انٹری کہلاتی ہے۔ اور پھر ڈسٹریبیوشن واؤچر سے جو ہے اس کی مدد سے ویجز پیبل جتنی بھی اماؤنٹ پیبل ہے اس میں سے امپلائیز کو ڈیڈکشنز کرنے کے بعد، ٹیکسز کی جو ہے ڈیڈکشنز کرنے کے بعد، امریکن قوانین کے مطابق جو ہے یہ ایف آئی سی اے ٹیکس ہے، ٹھیک ہے، اسٹیٹ آئی این ٹی ڈبلیو ٹیکس ہے، ٹھیک ہے، اور فیڈرل انکم ٹیکس ود ہولڈنگ پیبل ٹیکس، فیڈرل انکم ٹیکس ہے۔ اس طرح کے مختلف ٹیکسز ہیں۔ ہمارے ہاں انکم ٹیکس بھی ہے، اور اس کے علاوہ اگر کسی امپلائی کا جنرل پروویڈنٹ فنڈ میں ڈیڈکشنز ہیں وہ ہوتی ہیں، اینڈ سو آن، مختلف قسم کی ڈیڈکشنز کر کے یہ اوپر والا ایک ڈیبٹ ہے اور یہ نیچے تمام کریڈٹس ہیں۔ تو اس طرح سے یہ ڈسٹریبیوشن کی سے پیمنٹ کر دی جاتی ہے اور یہ پیمنٹ انٹری کہلاتی ہے۔ سو دیٹس آل فار ناؤ، انشاءاللہ نیکسٹ کسی لیکچر میں پھر ملاقات۔